अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि ज़िदनी इल्मा। हदीस कुदसी का मफ़हूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब मैंने ज़मीन को पैदा किया तो वो हिचकोले खा रही थी, तो मैंने मेहों की तरह पहाड़ों को उसमें गाड़ दिया। तो फरिश्तों ने सवाल किया, क्या अल्लाह ताला इन पहाड़ों से भी ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ है दुनिया में? तो अल्लाह ताला ने फरमाया लोहा। फिर फरिश्तों ने सवाल किया, क्या अल्लाह ताला लोहे से भी ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ है दुनिया में? तो अल्लाह ताला ने फरमाया आग। फिर फरिश्तों ने सवाल किया, क्या अल्लाह ताला आग से भी ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ है दुनिया में? तो अल्लाह ताला ने फरमाया पानी। फिर फरिश्तों ने सवाल किया, क्या अल्लाह ताला पानी से भी ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ है दुनिया में? तो अल्लाह ताला ने फरमाया हवा। फिर फरिश्तों ने सवाल किया, क्या अल्लाह ताला हवा से भी ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ है दुनिया में? तो अल्लाह ताला ने फरमाया हाँ, वो शख्स जो दाएं हाथ से सदका करे और बाएं हाथ को खबर भी ना हो, यानी दाएं हाथ से बग़ैर गिने अपने पैसे निकाल के वो किसी को दे दे, ये वो सदका है जिसमें इंसान दाएं हाथ से दे और उसके बाएं हाथ को खबर ना हो। या इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं कि अपने घर में कोई जार वगैरह ले लें और उसके ऊपर लिखते हैं आप आखिरत बचत बैंक, और आपके पास जो भी आपकी आमदन है उसमें से कुछ ना कुछ हिस्सा रोज़ाना का आप अल्लाह के नाम का निकालें। आपसे ने फरमाया कि माल सदका करने से कम नहीं होता। फिर इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ाना 2 फरिश्ते उतरते हैं। एक फ़रिश्ता ये कहता है कि अल्लाह ताला जो तेरे नाम पे दे उसका रिज़्क़ खुला कर दे, और दूसरे फरिश्ता ये कहता है कि अल्लाह ताला जो तेरे नाम का रोक ले तू भी उसका रिस्क कम कर दे। एक और रिवायत में आता है अल्लाह ताला फरमाते हैं गिन गिन के ना रखो, गिन गिन के अल्लाह के नाम पे ना दो, वरना अल्लाह भी तुम्हें गिन गिन के अता करेगा। तो वो जो आखिरत बचत बैंक आप बनाएं उसमें आप क्या करें कि घर में आप रोज़ाना एक तो अल्लाह ताला के नाम का निकालें, दूसरे घर में सबको बता दें कि किसी को कोई टेंशन है, कोई परेशानी है, कोई बीमारी है, कोई दुख है, कोई मसला है जो हल नहीं हो रहा, तो आप रोज़ाना अल्लाह के नाम का उसमें डालते रहें, और जब वो भर जाए तब वो जाके किसी को दें, बग़ैर गिने आप किसी को दे आएँ, तो आप भी उन लोगों में शामिल हो जाएंगे जो दुनिया के ताकतवर तरीन इंसान हैं। फिर इसी तरह सदका देते हुए इंसान अपनी नीयत को खालिस कर ले। बेशक थोड़ा देंगे लेकिन अल्लाह ताला के हाँ वो कबूल होगा, क्योंकि अल्लाह ताला के हाँ सिर्फ़ चीज़ों को नहीं उसकी अल्लाह ताला देखते, बल्कि अल्लाह ताला नीयतों को भी देखते हैं कि इसके पीछे नीयत क्या थी। एक सहाबी के बारे में आता है कि जब उन्होंने मुट्ठी भर खजूरें आके अल्लाह के रसूल की खिदमत में पेश की, कहा कि अल्लाह के रसूल मेरी तरफ से ये अल्लाह ताला के नाम पे मैं आपको दे रहा हूँ। तो अल्लाह के रसूल ने वो खजूरें पूरे माल के ऊपर डाल दी और फरमाया कि ये पूरे माल के ऊपर भारी हैं, यानी इतना ज़्यादा सामान इकट्ठा हुआ था उसके ऊपर अल्लाह के रसूल ने सारी डाल दी। तो सहाबा किराम को बड़ी हैरत हुई कि एक मुट्ठी भर खजूरों के मुतल्लिक़ अल्लाह के रसूल ने इतनी बड़ी बात फरमा दी कि ये पूरे माल के ऊपर भारी है। तो सहाबा किराम उन सहाबी के पीछे चल पड़े, पूछा कि आपने ऐसा कौन सा अमल किया कि अल्लाह के रसूल ने आपकी मुट्ठी भर खजूरों के बारे में ये बात इरशाद फरमाई है? तो उन्होंने कहा कि जब अल्लाह के रसूल ने अल्लाह के नाम पे मांगा कि अल्लाह ताला के नाम पे इकट्ठा किया जाए, तो मेरे पास कुछ भी नहीं था, तो मैंने एक यहूदी का कुआं सारी रात चलाया, तो उसने जब मुझे मुट्ठी भर खजूरें दी उसमें से मैंने खाई भी नहीं और मैंने अल्लाह के रसूल की खिदमत में पेश कर दी। आप सब ने फरमाया कि ख़ुद को दोज़ख से बचा लो, ख्वाह एक खजूर के बदले ही क्यों ना हो। एक और रवायत में आता है कि खजूर का अगर आधा टुकड़ा भी दे कर तुम अपने आप को दोज़ख से बचाना चाहते हो तो अपने आप को बचा लो। अब जब सदका अल्लाह ताला अपने नाम पे मांगते हैं तो उसका जो हमारे यहाँ जो तसव्वुर किया जाता है ये बहुत गलत है कि सदका मैल कुचैल होती है, और इसीलिए जब अल्लाह के नाम पे लोग सदका देते हैं तो क्या करते हैं, ज़िबा करके या तो कब्रिस्तानों में फेंक देते हैं या चील कबों के आगे डाल देते हैं। हालांकि इन चीज़ों की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने इंसानों के ऊपर नहीं डाली, बल्कि अल्लाह ताला ने इंसानों की ज़िम्मेदारी इंसानों के ऊपर डाली है। अल्लाह ने किसी को माल दे के भी आजमाया है, और अल्लाह ताला अगर किसी को माल नहीं देते तो अल्लाह ताला उसको भी आजमा रहे होते हैं। फिर इसी तरह जब अल्लाह ताला अपने नाम पे कहते हैं ना कि मेरे नाम पे सदका करो, अल्लाह ताला ये तो नहीं फरमाते जाके किसी जंगल में फेंक आओ या किसी कुएं में फेंक आओ तो मुझे मिल जाएगा। अल्लाह ताला ये फरमाते हैं मेरे ही बंदों के अंदर तकसीम करोगे तो मुझे वो चीज़ मिल जाएगी। फिर इसी तरह कौन सा सदका ऐसा है जो कि ज़ाया हो जाता है? नंबर 1, एहसान जताने से सदका ज़ाया हो जाता है, यानी किसी के साथ इंसान
نیکی کرتا رہے، اس کو صدقہ دیتا رہے، اور بعد میں اس کو یہ کہے کہ تم تو ساری زندگی ہمارے ٹکڑوں پہ پلے ہو، تم نے تو ساری زندگی ہمارا اترا ہوا پہنا ہے، یا ایک اور بڑا لفظ غلط استعمال کیا جاتا ہے کہ یہ تو ہے ہی نمک حرام، تو ایسے لفظ استعمال نہیں کرنے چاہیے، اس سے صدقہ ضائع ہو جاتا ہے۔ پھر اسی طرح ریاکاری سے صدقہ ضائع ہو جاتا ہے۔ ایک حدیث کو بیان کرتے ہوئے حضرت ابو ہریرہ 3 دفعہ بے ہوش ہوئے، اور وہ کون سی حدیث تھی جس میں انہوں نے یہ فرمایا کہ قیامت کے دن 3 لوگوں کو لایا جائے گا، پھر انہیں پیشانی کے بادلوں سے پکڑ کر ان کو گھسیٹ کے دوزخ میں پھینک دیا جائے گا، اور اس میں ایک وہ شخص ہوگا جو سخی ہوگا۔ جب اس کو بلایا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا، وہ کہے گا کہ اللہ تعالیٰ میں نے تیرے نام پہ بہت زیادہ خرچ کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو نے دنیا کی واہ واہ کے لیے خرچ کیا تھا کہ لوگ مجھے بڑا کہیں یہ بڑا سخی ہے، دنیا میں لوگوں نے تجھے سخی کہہ دیا، دنیا میں تیری واہ واہ ہو گئی، اب میرے پاس تمہارے لیے کوئی بھی اجر نہیں ہے، اور اس شخص کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کے فرشتے دوزخ میں پھینک دیں گے۔ پھر جو حرام کمائی ہوتی ہے اس سے اللہ تعالیٰ صدقہ قبول نہیں کرتے ہیں۔ صدقہ یہاں پہ جب انسان کرتے ہیں تو انسان کے اوپر اگر کوئی پریشانی یا مصیبت آ رہی ہوتی ہے، اور یہاں نیچے سے جب ہم صدقہ کرتے ہیں تو وہ صدقہ آسمان کی طرف اٹھنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ صدقہ پھر انسان کے اوپر جو آنے والی پریشانیاں ہوتی ہیں ان کو واپس لے جاتا ہے۔ پھر اسی طرح مال کے علاوہ بھی کافی چیزیں ایسی ہیں جو صدقے میں آتی ہیں، جن کے متعلق آپ نے فرمایا کہ کسی کو رستہ دکھا دینا بھی صدقہ ہے، کسی بہرے کو اونچی آواز میں سنوا دینا بھی صدقہ ہے، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا بھی صدقہ ہے، کسی سے اچھی بات کر لینا بھی صدقہ ہے، کسی کو اچھا مشورہ دینا بھی صدقہ ہے، پھر اپنے ڈول میں سے کسی کو پانی ڈال دینا بھی صدقہ ہے، اور سب سے بہترین صدقہ کیا ہے؟ پانی پلانا۔ یعنی انسان ایسا کوئی کام کرے جس سے لوگ پانی پیتے رہیں، تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ بہترین صدقہ۔ ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول میری والدہ فوت ہو گئی ہیں، اگر وہ صدقہ کرنے کا کہتے ہیں وہ پانی کا کہتی، تو پھر صحابی نے کیا کیا کہ اپنی والدہ کے نام پہ کنواں جاری کروا دیا۔ پھر اسی طرح صدقہ جو ہے وہ ہمیشہ پاک چیزوں کا دینا چاہیے، جیسے ہم یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ ہماری اولاد کو ہمارے لیے نیک صدقہ جاریہ بنا دیں، تو ہمارے جو صدقہ کا کہا جاتا ہے کہ صدقہ جو ہے وہ میل کچیل ہوتی ہے، نعوذ باللہ ہماری اولاد ایسی ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے نیک صدقہ جاریہ کر دیں، یا ہم کہیں پہ مسجد بنوا دیتے ہیں یا کہیں پہ درس بنوا دیتے ہیں یا اس میں کوئی کام ہو وہ ہم کروا دیں، تو ہم یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے اندر مال کی محبت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ آپ سب نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ تم میں سے وہ کون ہے جو اپنے مال کو چھوڑ کر اپنے وارثوں کی مال کی فکر کرے؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ہم میں سے تو ایسا کوئی بھی نہیں ہے جو اپنے مال کو چھوڑ کر اپنے وارثوں کی مال کی فکر کرے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کچھ تم نے اللہ کے نام پہ اپنے ہاتھ سے دے دیا وہ تمہارا اپنا مال ہے، اور جو تمہارے پاس ابھی موجود ہے وہ تمہارے مرنے کے بعد تمہارے وارثوں کا ہو جائے گا۔ صحابہ کرام سچے لوگ تھے، اللہ کے رسول کے پاس آ کے فرماتے کہ اللہ کے رسول ہمارا دل آخرت کے گھر کی طرف نہیں لگ رہا، ہمیں بتائیں ہم کیا کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کے نام پہ خرچ کرو، اللہ کے نام پہ صدقہ دو، کیونکہ جہاں پہ انسان کا مال ہوتا ہے وہیں انسان کا دل ہوتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ قیامت کے دن انسان کہاں پہ ہوگا؟ اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ ایک آیت کا مفہوم ہے کہ جب انسان کو یہ کہا جائے گا نا کہ اگر تم نے دنیا میں بھیج دیا جائے تو تم کیا کرو گے، تو وہ یہ نہیں کہے گا میں نماز پڑھ کے آ لوں یا میں روزہ رکھ لوں یا میں صدقہ یا میں حج وغیرہ کر لوں، وہ یہ کہے گا کہ اگر مجھے دوبارہ دنیا میں جانے کا موقع دیا جائے تو میں وہاں پہ صدقہ کروں گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ صدقے کے اثرات کو دیکھ چکا ہوگا۔ صدقہ جو ہے وہ جو عذاب دینے والے فرشتے ہوں گے ان کو روک دے گا، ان سے کہا گیا کہ ہم نے اس کو سزا نہیں دینے دینی کیونکہ اس نے دنیا میں صدقہ کر کے اپنے آپ کو بچا لیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو اپنے صدقے کے سائے میں ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔